वेलकम बैक। आगाज में खबर ये कि पाक फौज भरपूर जंगी मशकों में मसरूफ है। मशकों में जदीद हथियारों और साजो सामान से ऑपरेशनल तैयारी की गई। मशकों में अफसरान और जवानों की पेशा वराना महारत की भरपूर झलक दिखाई दी। जंगी मशकों का मकसद दुश्मन की किसी भी जारहियत का भरपूर जवाब देना। और पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के हकाइक सामने लाने पर मोदी सरकार बौखलाहट का शिकार। मोदी सरकार ने घबराहट में ISPR का यूट्यूब चैनल, एक्स अकाउंट भी ब्लॉक कर दिया। मोदी सरकार ने इससे कबल ज़राए अबलाग और पाकिस्तानी मीडिया चैनल्स पर पाबंदी लगाई थी। DG ISPR 29 और 30 अप्रैल को भारतीय झूठ को मुफस्सल अंदाज से बेनकाब किया। मजीद जानते हैं लईकुर रहमान से। अपडेट कीजिए लईक। आज शायद बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है। पहलगाम हमले के बाद मोदी सरकार तो मीडिया पर काबज होने की पूरी तरह कोशिश कर रही थी, लेकिन पाकिस्तानी मीडिया ने जब भारतीय प्रोपेगेंडे का राज फाश करके मोदी के फॉल्स फ्लैग को बेनकाब किया तो मोदी सरकार की जानिब से पहले तो पाकिस्तान के अक्सर टीवी चैनल्स मुअत्तल कर दिए गए और मुख्तलिफ सोशल मीडिया अकाउंट्स भी बंद किए गए। अब जब DG ISPR ने 29 और 30 अप्रैल को पाकिस्तान में जो भारतीय दहशतगर्दी और झूठ को मुफस्सल तरीके से बेनकाब किया है, हकायक पेश किए हैं, शवाहिद पेश किए हैं, तो मोदी सरकार ने ज़राए अबलाग और मीडिया चैनल्स पर पाबंदी के बाद अब ISPR का ऑफिशियल यूट्यूब चैनल और एक्स अकाउंट भी मुअत्तल कर दिया है, जो कि वाज़ेह सबूत है कि पाकिस्तानी मीडिया बयानिए की जंग तो जीत चुका है। DG ISPR की तरफ से जिस अंदाज में तमाम हकायक शवाहिद सामने मंजर-ए-आम पर लेकर आए, उससे अब मोदी सरकार की तरफ से काफी मुश्किलात का सामना करना पड़ा है। अवाम उनकी अपनी बात को नहीं मान रहे और ये भी देखा गया है कि मोदी सरकार ने मारूफ पाकिस्तानी शख्सियात के सोशल मीडिया अकाउंट्स भी बंद किए हैं, जो इस बात का वाज़ेह सबूत है कि भारत अपना बयानिया हार रहा है, जबकि पाकिस्तान अपना बयानिया खुले अंदाज में, भरपूर अंदाज में शवाहिद के साथ जीत रहा है। जी शायद ठीक है, लईकुर रहमान अपडेट कर रहे थे आप, शुक्रिया। पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के हकाइक सामने लाने पर मोदी सरकार बौखलाहट का शिकार है। मोदी सरकार ने घबराहट में ISPR का यूट्यूब चैनल, एक्स अकाउंट भी ब्लॉक कर दिया। मोदी सरकार ने इससे कबल ज़राए अबलाग और पाकिस्तानी मीडिया चैनल्स पर पाबंदी लगाई थी। 29 और 30 अप्रैल को भारतीय झूठ को मुफस्सल अंदाज से DG ISPR ने बेनकाब किया। पाकिस्तानी मीडिया ने भारतीय प्रोपेगेंडे का राज फाश करके मोदी का फॉल्स फ्लैग बेनकाब किया। पहलगाम हमले के बाद मोदी सरकार की मीडिया पर काबिज होने की कोशिश बेसूद। मोदी सरकार ने मारूफ पाकिस्तानी शख्सियात के सोशल मीडिया अकाउंट्स भी बंद कर दिए थे। सिंतास मुआहिदे की मुअत्तली के भारतीय ऐलान पर आईनी और कानूनी मुशावरत जारी है। ज़राए इंडस कमीशन के मुताबिक वज़ारत ख़ारिजा, आबी वसाइल और कानून ने इब्तदाई होमवर्क कर लिया है। भारत को चंद रोज में बाकायदा सिफारती ज़राए से नोटिस देने का फैसला किया गया है। नोटिस में मुआहिदा मुअत्तली की ठोस वजूहात मांगी जाएंगी। पाकिस्तान आलमी फोरम्स पर भरपूर एहतजाज रिकॉर्ड करवाने पर भी गौर कर रहा है। इस इक़दाम का मकसद पाकिस्तान के मौक़िफ़ को कानूनी और अखलाकी जवाब देना है। भारत की आबी जारहियत को मौसर अंदाज में दुनिया के सामने लाया जाएगा। पाकिस्तान को कानूनी सबकत है। उम्मीद है भारत को जल्द नज़रसानी करना पड़ेगी। हुकूमत और काबीना की मंजूरी के बाद तमाम इक़दाम किए जाएंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से सऊदी सफीर नवाफ बिन सईद अल मालिकी की मुलाकात हुई है। तफसीलात क्या हैं, डेप्यूटी ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद अजहर फारूक से जानते हैं। अपडेट कीजिए अजहर। जी अजहर। जी, वज़ीर आज़म से सऊदी अरब के पाकिस्तान में सफीर ने मुलाकात की है। इस मुलाकात में वज़ीर आज़म ने सऊदी क़यादत और अवाम का शुक्रिया अदा किया कि उन्होंने हमेशा पाकिस्तान के साथ यकजहती का इज़हार किया है। वज़ीर आज़म ने पहलगाम वाक़े के बाद जनूबी एशिया में अमन व अमान की मौजूदा सूरत हाल पर पाकिस्तान के मौक़िफ़ से आगाह किया। इस मौके पर वज़ीर आज़म का ये कहना था कि पाकिस्तान ने दहशतगर्दी की तमाम शक्लों और मज़ाहिर की मज़म्मत की है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ने गुज़श्ता बरसों में इंसदाद दहशतगर्दी की कोशिशों में बड़ी कुर्बानियाँ दी, जो न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इंतहाई अहम साबित हुई है। वज़ीर आज़म ने यह भी कहा कि बगैर सबूत के पहलगाम वाक़े से पाकिस्तान को जोड़ने की बेबुनियाद भारतीय इल्ज़ामात को हम मुस्तरद करते हैं। उन्होंने कहा कि इस वाक़े की शफाफ और गैर जानिबदार बैन-अक़वामी तहक़ीक़ात के लिए अपना मुतालबा जो है एक मरतबा फिर उसको दोहराते हैं। इस मौके पर सऊदी अरब के सफीर ने पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान ताल्लुकात के हवाले से कहा कि सऊदी अरब पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात को कदर की निगाह से देखता है। सऊदी सफीर ने अहम मामले पर अपने ख्यालात का इज़हार करने पर वज़ीर आज़म को शुक्रिया भी अदा किया, जबकि सऊदी अरब की तरफ से खित्ते में अमन व सलामती के लिए पाकिस्तान के साथ मिलकर काम करने के अज़म का भी सऊदी सफीर ने इज़हार किया। अपडेट करने के लिए शुक्रिया। आपको नायब वजीर आजम इसाक डार ने पानामा के वजीर खारजा हावियर एडवार्डो मार्टिन्ज़े से टेलीफोन गुफ्तगू की है। तफसीलात क्या हैं ये जानते हैं राजा मोहसिन एजाज से। अपडेट कीजिए राजा मोहसिन।
دیکھیے اس ٹیلی فونک گفتگو میں نائب وزیر اعظم کی جانب سے پاناما کے وزیر خارجہ کو خطے کی مجموعی صورتحال سے آگاہ کیا گیا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ بھارت کے اشتعال انگیز پروپیگنڈے اور اس کے ساتھ ساتھ جو بھارتی غیر قانونی اقدامات ہیں اور اس سمیت جو سندھ طاس معاہدے کی خلاف ورزی ہے، اس تمام تر صورتحال سے پاناما کے وزیر خارجہ کو آگاہ کیا گیا ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ کا یہ بتانا ہے کہ پاناما کے وزیر خارجہ نے فریقین پر یہ کہا ہے ان سے کہ ضبط و تحمل کا مظاہرہ کریں اور اس کے ساتھ ساتھ دونوں ممالک کی جانب سے بطور جو سلامتی کونسل کے غیر مستقل رکن بین الاقوامی امن اور سلامتی کے عزم کا اعادہ بھی کیا گیا ہے۔ اپڈیٹ کرنے کے لیے شکریہ۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے صدر ایوانجلوس سیکیرس کا کہنا ہے پاک بھارت کشیدگی میں کمی نہ آئی تو سلامتی کونسل کا ہنگامی اجلاس بلا سکتے ہیں۔ ایوانجلوس سیکیرس نے کہا پاکستان بھارت کشیدگی کا جائزہ لے رہے ہیں، پاک بھارت کشیدگی کے پیش نظر جلد ہنگامی اجلاس بلا سکتے ہیں۔ مختلف ممالک پاکستان اور بھارت سے رابطے میں ہیں، جانتے ہیں بہت کچھ داؤ پر لگا ہوا ہے، امید ہے کشیدگی کم کروانے کی کوششیں مؤثر ثابت ہوں گی۔ ہم بھی کشیدگی میں کمی اور بات چیت میں شامل ہیں، اگر کشیدگی میں کمی نہ آئی تو صورتحال سے نمٹنے کے لیے تیار ہیں اور سلامتی کونسل کا ہنگامی اجلاس بلائیں گے۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل سے پاکستانی مندوب عاصم افتخار نے اہم ملاقات کی۔ ملاقات میں جنوبی ایشیا میں سلامتی کی بدلتی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ دونوں رہنماؤں نے خطے میں بڑھتی کشیدگی میں کمی کے لیے کی جانے والی کوششوں پر بھی گفتگو کی۔ اس موقع پر پاکستانی سفیر عاصم افتخار نے علاقائی امن و استحکام کے لیے پاکستانی عزم کا اعادہ کیا۔ امریکی نائب صدر جے ڈی وینس نے کہا ہے بھارت پہلگام واقعے کے جواب میں کوئی ایسا قدم نہ اٹھائے جو کسی بڑے علاقائی تنازع کا سبب بنے۔ فاکس نیوز سے انٹرویو میں جے ڈی وینس نے کہا دو جوہری طاقتوں کے درمیان جاری کشیدگی پر تشویش ہے۔ بھارت اور پاکستان میں اپنے دوستوں سے رابطے میں ہے۔ پاکستان ایک ذمہ دار ایٹمی طاقت ہے، امید ہے پاکستان بھارت سے تعاون کرے گا۔ Any time you see a hotspot breaking out, especially between two nuclear powers, we've obviously been in close contact with our friends in India and Pakistan. Our hope here is that India responds to this terrorist attack in a way that doesn't lead to a broader regional conflict. And we hope, frankly, that Pakistan, to the extent that they're responsible, cooperates with India. We're obviously in close contact. We'll see what happens. امریکہ نے پاکستان اور بھارت سے مسائل کا ذمہ دارانہ حل نکالنے پر زور دیا ہے۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ ٹیمی بروس کا کہنا ہے امریکہ دونوں ملکوں کی حکومتوں کے ساتھ مختلف سطح پر رابطے میں ہے۔ وزیر خارجہ مارکو روبیو نے دونوں ملکوں کو مسائل کے ذمہ دارانہ حل کا مشورہ دیا ہے۔ دونوں ملک ایسا حل نکالیں جو طویل مدتی امن اور علاقائی استحکام برقرار رکھے۔ Monitoring closely. Yesterday, Secretary spoke with Indian External Affairs Minister Jay Shankar and Pakistani Prime Minister Sharif. Secretary encouraged both countries to work toward a responsible solution that maintains long-term, let me correct that, a responsible resolution that maintains long-term peace and regional stability in South Asia. We continue to be in touch with the governments of both countries, as I mentioned, at multiple levels. There's constant involvement. This government is in constant communication. آرمی چیف جنرل آصم منیر کہتے ہیں بھارت کی کسی بھی مہم جوئی کا منہ توڑ جواب دیا جائے گا، کوئی شک میں نہ رہے، جواب فوری اور بھرپور ہوگا۔ آرمی چیف نے ٹیلا فیلڈ فائرنگ رینجز کا دورہ کیا۔ ISPR نے بتایا سپہ سالار نے منگلا کور کے زیر اہتمام ہیمر سٹرائک مشقوں کا جائزہ لیا۔ آرمی چیف نے جوانوں اور افسروں کی پیشہ ورانہ مہارتوں کو سراہا، عزم کی تعریف کی۔ سچ دکھانے پر حواس باختہ مودی سرکار یوٹیوب سے شکایتیں کرنے لگا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی کاکول اکیڈمی میں تقریر یوٹیوب سے شکایت کر کے ہٹوا دی۔ پاکستان نے منہ توڑ جواب دیتے ہوئے بھارتی چینلز کو لگام ڈال دی۔ سینیٹر فیصل وابڈا نے کہا آرمی چیف نے پہلے مرحلے میں بھارتی ویب سائٹس، انٹرنیشنل پلیٹ فارمز پر بھارتی چینلز اور URLs کو بلاک کروا دیا۔ اور کہیں جھوٹ سامنے نہ آ جائے، بھارت پہلگام واقعے کی اندرونی انکوائری سے بھی بھاگنے لگا ہے۔ بھارتی سپریم کورٹ نے پہلگام واقعے کی عدالتی تحقیقات کی درخواست مسترد کر دی۔ 2 رکنی بینچ نے درخواست مسترد کرنے کے لیے کوئی آئینی دلیل نہیں دی۔ ججوں نے کہا ایسے حساس موقع پر اس طرح کی درخواستیں ہماری فورسز کا حوصلہ پست ہونے کا خدشہ ہے۔ ججوں نے عوام سے مزید درخواستیں نہ دینے کی بھی اپیل کی ہے۔ درخواست گزار نے ریٹائرڈ جج کی سربراہی میں پہلگام واقعے کی جوڈیشل انکوائری کرانے کی استدعا کی تھی۔
بھارتی خفیہ ایجنسی را کے سابق سربراہ نے بھی بھارت کے سیکیورٹی اداروں کو پہلگام حملے کا ذمہ دار قرار دیا۔ امرجیت سنگھ نے بی بی سی کو انٹرویو میں کہا، پہلگام حملہ بھارتی سیکیورٹی اداروں کی ناکامی کی وجہ سے ہوا، کیونکہ وہاں سیکیورٹی تو تھی ہی نہیں۔ جنگ اور ایٹمی جنگ کی باتیں بس ڈرانے کے لیے ہیں۔ دونوں ملکوں میں باقاعدہ جنگ کا امکان نہیں۔ معاملات بات چیت سے حل ہونے کی توقع ہے، اور بات چیت کبھی بھی ختم نہیں ہوتی۔ کوئی نہ کوئی کہیں نہ کہیں کبھی نہ کبھی بات چیت کرتا ہی رہتا ہے۔ سیکیورٹی فیلئر زیادہ ہے کیونکہ سیکیورٹی وہاں تھی نہیں۔ انٹیلیجنس بھی مطلب ہے، اگر آپ کے پاس خبر نہیں تھی یہ حادثہ ہوا یا قصہ ہوا تو پھر انٹیلیجنس فیلئر بھی ہے۔ اس میں کشمیریوں کا کوئی قصور نہیں ہے۔ کچھ شہروں میں کشمیری بچوں کی پٹائی ہو رہی ہے، تو دس از ناٹ اے گڈ تھنگ۔ اس سے کشمیر پہ اثر پڑے گا۔ بہت لوگ کہتے ہیں، سمجھتے ہیں کہ جنگ ہونے والا ہے۔ وار از دا لاسٹ بیڈ آپشن۔ نہیں، میں نہیں مانتا، میں تو ویسے کہتا ہوں جیسے آپ جنگ کی بات کرتے ہیں نا، میں نہیں کہتا کہ جنگ ہونے والی ہے۔ پہلگام حملہ مودی کی غفلت اور لاپرواہی کا نتیجہ ہے، مقبوضہ کشمیر کے سابق گورنر ستیہ پال ملک نے بھی کہہ دیا۔ ایک انٹرویو میں کہا، پہلگام حملے پر مودی سے جواب دہی ہونی چاہیے۔ بی جے پی قومی سلامتی کو اپنے سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کر رہی ہے۔ سکھ بھارتی پنجاب میں پاکستان کے لیے ہندوستانی فوج کی جاسوسی کریں گے۔ خالصتان تحریک کے رہنما گرپتونت سنگھ کہتے ہیں، معلومات پاکستان کو فراہم کر کے بھارت کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیں گے۔ سکھ فار جسٹس نے بھارتی فوج کی جاسوسی کے لیے $11 ملین کا فنڈ بھی مختص کر دیا۔ پاکستان دی سرکار فوج تے عوام نو اسی دس چکے ہاں، بھارتی فوجاں نو اسی پنجاب دے راہیں پاکستان تے حملہ نہیں کرن دیاں گے، تے جنگاں جسوساں راہیں جسوسی کر کے جتیاں جاندیاں۔ اسی اج اعلان کردے ہاں سکھ فار جسٹس والوں، اسی جسوسی کران گے بھارتی فوجاں دی، تے انفارمیشن جڑی آ دیاں گے پاکستان دیاں فوجاں نو۔ سکھ فوجیو، ہنڈن ایئر فورس اسٹیشن، پٹھان کوٹ ایئر فورس اسٹیشن، جلندر کینٹ، بٹھنڈا کینٹ تے فیروزپور کینٹ، اوتھے انفارمیشن پرووائڈ کرو سکھ فار جسٹس نو، تے $11 ملین فنڈ ہے۔ اے اسی جسوسی انفارمیشن پاکستان تے پاکستان دیاں فوجاں نو دے کے اس بھارت دے ٹکڑے کرنے ہیں۔ سکھ فار جسٹس اعلان کر دیا ہے کہ ساڈے جسم دا قطرہ قطرہ پنجاب نو بھارت دے قبضے چوں آزاد کرواؤن دے لیے لگے گا۔ سکھ فوجیو، اج تھوڑے کول سماں ہے، 175 سال دی غلامی تسی کر رہے ہو، پہلا برٹش دی، اج اس ہندوستان دی۔ اس ہندوستان دی فوجاں نے دربار صاحب ٹیری کیتا تے ترنگا چڑھایا، اوتھے متھے تے کلنک ہے سکھ فوجیو تھوڑے تے ساڈے سکھ بیبیاں والوں۔ سکھ فوجیو تسی جسوسی کرو، ہتھیار پاکستان دے خلاف نہیں چلنا چاہیے، صرف پنجاب دی آزادی لئی چلنا چاہیے۔ یاد رکھو، پاکستان زندہ باد، خالص زندہ باد۔ کرتارپور راہداری کے ذریعے سکھ یاتریوں کی آمد کا سلسلہ جاری ہے۔ کرتارپور میں سیکیورٹی کے فول پروف انتظامات کیے گئے ہیں۔ سکھ یاتری نے کہا، ہمیں بھارت سائٹ پر ذلیل ہونا پڑتا ہے، پاکستان کی طرف سے ہمیں بہت پیار اور عزت ملتی ہے، ہمیں پاکستان پہنچ کر بہت اچھے سے ویلکم کیا جاتا ہے۔ میں دیکھا کہ جننے کا سانو اپنے ملک دے وچ کجکواری کرنی پیندی ہے نا، میں نال دم دستا ہوں نا، یہ کہن گے اگے بھی ایسے چلو گا، کیونکہ جڑے پہلی آرے سارے ساتھی آئے سی، میں کہ نہیں، نچنت ہو جو، سما ساڈا ایتھے ہی لگنا جنہ لگنا، اگے جا کے تو اینا کو ویلکم کر دے۔ میرا خیال کہ مینوں سمجھ نہیں آتی کہ ساڈے اپنیاں نوں کیوں ڈریا کہ جتھے اسیں تسی بگانے کہ بھیج دے جے، وہ تو سانو اپنے تو ود ستکار دیندے آ، پریم پیار دیندے آ، تے کادے ڈر نے؟ انہاں نوں تو ویلکم ہے پاکستان والوں، اور ساڈے والوں تھوڑی ڈھیل آ، مینوں پتہ نہیں بھی کی انہاں دی منشا ہے، پر گرو صاحب کرپا کرن جویں ساڈیاں ارداساں پہلاں سن کے سانوں وہ لانگا کھولیا ہے، ہن وی آਉਣ والے سمے 'چ کم سے کم 5 ਤੋਂ 10 روز دی ایتھے آوے۔ پاکستان کی سکھ برادری نے بھارت کو خبردار کر دیا، کہا پاکستان کے دفاع کے لیے پہلے ہم حاضر ہوں گے، ہمارے خون کا ایک ایک قطرہ بھی پاکستان کے لیے لڑے گا، ہم پاک فوج کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں، پاکستان کی تمام اقلیتیں پاکستان کے ساتھ ہیں۔ پہلگام میں واقعہ ہوا ہے، ہم اس کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں۔ اس وقت جو جنگ کے حالات دونوں بارڈرز پر ہیں، تو ہم ایک بات کلیئر کر دیں کہ ہم پاکستان کی سکھ کمیونٹی ہو یا دنیا بھر کی سکھ کمیونٹی ہو، وہ پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ سکھ برادری پہلے بھی پاکستان کے ساتھ کھڑی ہوئی تھی، آج بھی پاکستان کے ساتھ ہے۔
पहले हम हाजिर होंगे पाकिस्तान की दिफा के लिए। हम पाकिस्तान के साथ खड़े हैं और हमारे एक एक खून का कतरा भी पाकिस्तान के लिए लड़ेगा। ये जंग हुई तो हम बिल्कुल पाकिस्तान में रहने वाले हैं और पाकिस्तान के साथ ही खड़ेंगे और हम पाकिस्तान के ही सपोर्टेड है। पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान हमारा अपना मुल्क है, पाकिस्तान हमारा अपना ज़मीन है, पाकिस्तान हमारा धरती माँ है, हमारे लिए मुकद्दस है। अगर दुश्मन मुल्क ने हम हमला किया है तो हम पहुँच के शाना बशाना खड़े। हम पाकिस्तान के बाशिंदे हैं, हम पाकिस्तान के रहने वाले हैं और हम इनके साथ शाना बशाना खड़े। जितनी भी पाकिस्तान के माइनॉरिटी है, हम पाकिस्तान के फौज के साथ खड़े हैं। वजीर मुमलिकत मजहबी उमूर खेलदास कोहिस्तानी का कहना है रावण का जो किरदार था वही आज मोदी का है। मोदी का ड्रामा फ्लॉप हो गया। वो फिल्म मिस्टर इंडिया के प्रोड्यूसर से भी कमतर निकले। मोदी जंगी सोच से दो मजाहिब को लड़ाना चाहते हैं। मजहब की तौहीन करना आपको किस धर्म ने इजाजत दी? ये आपकी जंगी सोच है। आप इस खित्ते में एक दफा फिर जंग करना चाहते हैं। आपसे तो मिस्टर इंडिया वो भी एक फिल्म अच्छी लगती थी, आपका ड्रामा फौरन फ्लॉप हो गया। आप उस प्रोड्यूसर से भी कमतर निकले। राज तहसीन पेश करता हूँ वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब को, सिपाही सालार चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हाफिज जनरल आसिम मुनीर साहब को, डिप्टी वजीर आजम साहब डार साहब को और जनरल DG ISPR तरह जिम्मेवाराना हमने बात की है। वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब ने जो पेशकश की है इनको, उस पेशकश का खैर मकदम करना चाहिए था। ये जो आपकी RSS की सोच है इसको हम मुस्तरद करते हैं। मैं बहसियत हिंदू समझता हूँ आप एक जालिम है। जो रावण का किरदार था वो आज मोदी आपका किरदार है। मन की बात को आप कमजोरी ना समझे। जिस जंग का आप आगाज करेंगे उसका इख्तिताम पाकिस्तान आपका ऐसा सफे हस्ती से भारत मिट जाएगा। सुप्रीम कोर्ट ने PTI सेनेटर एजाज चौधरी की जमानत मंजूर कर ली। अदालत ने 1 लाख रुपए के मचल के ट्रायल कोर्ट में जमा कराने का हुक्म दिया। समाअत के दौरान स्पेशल प्रोसिक्यूटर ने बताया एजाज चौधरी ने लोगों को उकसाया और साजिश का भी हिस्सा रहे। जस्टिस नईम अख्तर अफगान ने रिमार्क्स दिए एजाज चौधरी के खिलाफ केस इतना ही मजबूत था तो वो फौजी अदालत में ले जाते। जमानत को बतौर सजा इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। PTI वकील ने कहा एजाज चौधरी 11 मई 2023 से गिरफ्तार हैं। जस्टिस नईम अख्तर अफगान की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने मामले पर समाअत की। तालीम के मैदान में पाकिस्तान को आगे ले जाने का ARY का मिशन। ARYB ग्लोबल और स्टेम स्कूल्स के दरमियान MOU पर दस्तखत हो गए। ARY ग्रुप के चेयरमैन मोहम्मद इकबाल ने दस्तखत किए। इस प्रोग्राम का मकसद मुल्क के मुस्तकबिल को रोशन बनाना और बच्चों को तालीम दिलवाना है। हमारी नुमाइंदा फराह रब्बानी इस वक्त प्रोजेक्ट डायरेक्टर स्टेम स्कूल के साथ मौजूद हैं। मजीद उनसे जानते हैं। बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ एक ऐसे इदारे में जो कि बच्चों को तालीम फराहम करेगा और साथ ही साथ वो पार्टनर करने जा रहा है ARYB ग्लोबल के साथ। जैसे कि ARY का अज़्म है कि पाकिस्तान को पॉजिटिव बनाना है, पाकिस्तान को आगे लेकर जाना है, उसी अज़्म को लेकर ये साथ चल रहे हैं। हमारे साथ मौजूद है प्रोजेक्ट डायरेक्टर ज़ीशान साहब, तो हम उनसे जानते हैं और बात करते हैं। अच्छा सर, बेसिकली ये स्टेम स्कूल्स हैं क्या, इसका मकसद क्या है, ये किन बच्चों को तालीम फराहम करेगा? हमारे जो पाकिस्तान स्टेम स्कूल है जो इंशाल्लाह कराची, इस्लामाबाद, लाहौर में होगा, इसका पर्पज़ है हम मैथमेटिक्स, प्रोग्रामिंग, फिज़िक्स, केमिस्ट्री के जो इंटरनेशनल ओलंपियाड्स हैं उसमें अपने बच्चों को पार्टिसिपेट करवाएंगे, प्लस रोबोटिक्स एंड आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो इस वक्त पूरी दुनिया में एजुकेशनल ट्रेंड है, उसके साथ साथ चलते हुए हम अपने बच्चों को जो उनको रिक्वायर्ड नॉलेज, एक्सपोजर है रोबोटिक्स का और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का वो देंगे। यहाँ पर भी हाजी इकबाल साहब भी आए जो कि चेयरपर्सन हैं ARY ग्रुप के, उनके साथ आपकी बहुत अच्छी डिस्कशन हुई, MOU साइन हुआ। थोड़ा सा इस हवाले से भी बताएं कि ARY कैसे पार्टनर कर रहा है आप लोगों को और वो आपको कैसे फैसिलिटेट करेगा? बैत इस्लाम वेलफेयर ट्रस्ट थ्रू पाकिस्तान स्टेम स्कूल और ARYB ग्लोबल ने एक MOU साइन किए जिसके थ्रू ARY अपने मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे पाकिस्तान स्टेम स्कूल को कवरेज देगा, उनके एडमिशन प्रोसेसेस में उनकी मार्केटिंग वगैरह करेगा और साथ साथ आगे जाकर जो पाकिस्तान स्टेम स्कूल की इंशाल्लाह इंटरनेशनल अचीवमेंट्स होंगी उनको कवर करेगा। बिल्कुल, जैसे ARY का एक मिशन भी यही है कि पाकिस्तान का पॉजिटिव इमेज हो, मिलके बनाएं, पाकिस्तान की थीम को लेकर वो चलते हैं। इसी तरह इस स्कूल के प्रोजेक्ट को भी लेकर चल रहे हैं। साथ ही साथ उन बच्चों की हेल्प भी की जाएगी जो कि अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू नहीं कर पाते फाइनेंशियली, उनको फाइनेंशियल सपोर्ट भी किया जाएगा और साथ ही साथ उनको एंटरप्रेन्योर बनाने के लिए, अपने बिजनेस की तरफ चलाने के लिए भी एक अहम संगे मील का स्टार्ट कर दिया गया है जो कि इंशाल्लाह जल्द उबूर कर लिया जाएगा। जी, और अब टेक्नोलॉजी न्यूज। Technology segment is brought to you by Monthly Extreme Plus सिर्फ 1500 रुपए में।
Amazon نے اپنا پہلا انٹرنیٹ سیٹلائٹ لانچ کرتے ہوئے خلائی مارکیٹ میں قدم رکھ دیا ہے، جہاں ایلان ماسک کی اسپیس ایکس کمپنی غلبہ رکھتی ہے۔ یونائٹڈ الائنس کے ایٹلس وی راکٹ پر 27 پروجیکٹ سیٹلائٹس موجود ہیں۔ ایک بار مدار میں چھوڑے جانے کے بعد سیٹلائٹس بالآخر تقریباً 400 میل کی بلندی پر پہنچ جائیں گے۔ Amazon کا مقصد ہے دنیا میں تیز رفتار اور سستی انٹرنیٹ سروس فراہم کرنے کے لیے 3200 سے زائد سیٹلائٹس کو مدار میں ڈالا جائے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ آپ دیکھتے رہیے AR1۔